अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं आपको ड्रामा सीरियल रंग महल के नेक्स्ट आने वाले एपिसोड्स और लास्ट एपिसोड का शॉर्ट सा रिव्यू दूंगी। व्यूअर्स, नेक्स्ट आप इस ड्रामे में देखेंगे महापारा और उसका बाप अब ये घर छोड़कर जा रहे हैं। उन्हें यहाँ पर नहीं रहना और आगे जहाँ भी जाते हैं वहाँ से निकाले जाते हैं। तो उसका बाप फैसला करता है कि हम अपने आबाई घर में चले जाएंगे। वो इसलिए रेलवे स्टेशन जाकर बैठते हैं तो वहाँ पर महापारा का बाप शतरंज निकाल लेता है और उससे कहता है कि माफ करना बेटा कि मैं तुम्हें खेल नहीं सिखा सका। जिस पर महापारा कहती है कि नहीं अब्बा, आपका कसूर नहीं है, ध्यान मेरा नहीं था। जिस पर उसका बाप कहता है कि तुम सच कहती हो कि मैंने अल्लाह से शहजादी तो मांग ली लेकिन उसके लिए महल न बना सका। अब उसका बाप जाकर बेंच पर लेट जाता है और महापारा सारी शतरंज की गोटियां इकट्ठी करती है। अब इसके बाद दिखाया जाता है कि सुबह होती है और ट्रेन आती है तो अपने बाप को उठा रही है कि अब्बा चले, ट्रेन आ गई है। और जैसे ही अपने बाप के पास जाती है तो उसका बाप हिलता ही नहीं है और वहाँ पर पता चलता है कि उसका बाप इस दुनिया से जा चुका है। वो बहुत ही बुरे तरीके से रो रही है और अपने बाप को उठाने की कोशिश कर रही है कि अब्बा उठें, लेकिन उसके बाप की मौत हो चुकी है। अब वो बेयारो मददगार हैं और वापस उन्हें उसी घर में लौटना पड़ता है जहाँ से वो बदनाम करके निकाले गए हैं। अब वहाँ पर बैठे हुए लोग कह रहे हैं कि इनका तो कोई सहारा ही नहीं है, कौन कांधा देगा इनके जनाजे को। तो वहाँ पर बैठी हुई शहला बेगम कहती है कि घर पर 10 मुलाजिम हैं, अगर एक एक भी कांधा दे तो काम हो जाएगा। ये सारी बातें बहुत बुरी लग रही होती हैं महापारा को। महापारा कभी भी इन सब का चेहरा तक देखना नहीं चाहती थी, लेकिन अब उसके पास कोई ठिकाना नहीं है। और सुहेल ही कहता है कि वो बेचारियां कहाँ जाएंगी, अब तो उनका कोई भी नहीं है। उसी के कहने पर दोबारा उनको घर में रख तो लिया जाता है, लेकिन घर के इस पोर्शन में आने की इजाजत नहीं दी जाती। जिसके बाद दिखाया जाता है कि महापारा अहद कर लेती है, अब वो कुछ बंद कर दिखाएगी, कुछ ऐसा करेगी जिससे उसकी कामयाबी भी उसको मिल जाए और उसकी इज्जत भी। जिसके बाद दिखाया जाता है कि महापारा दिन रात मेहनत करती है और सुहेल जो कि बार बार आकर महापारा को हिरास करता है, वो बार बार आकर दादी से भी कहता है कि मुझे वो चाहिए अम्मा भी, मुझे वो चाहिए। ये सुनकर वो भी हैरान रह जाती हैं और पीछे खड़ी मुलाजमा भी ये सारी बातें सुन रही है। जिसके बाद दिखाया जाता है हाजरा के सामने भी सारी हकीकत खुली हुई है। वो जानती है कि सारा का सारा कसूर उसके शोहर का था और अपने शोहर को बार बार महापारा के घर पर जाता देखकर वो और ज्यादा आग बगोला होती है। वो अपने शोहर से कहती है कि अब मैं आपको उसके आस पास भी ना देखूं। वो कोई आम सी लड़की नहीं है, वो बहुत तेज है, आप उससे दूर रहें सुहेल। अगर अब की दफा आप उसके पास गए तो मैं आपकी हकीकत सबके सामने ले आऊंगी, अम्मी जी के सामने भी और रईद के सामने भी। ये बातें सुनकर सुहेल को बहुत गुस्सा आता है। वो एक दफा तो खामोश हो जाता है, लेकिन फिर भी वो महापारा का पीछा नहीं छोड़ता। अब हाजरा साफ साफ कह देती है कि अगर आप उसके पास गए तो मैं महापारा को जान से मार दूंगी। ये सुनकर सुहेल को बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि खबरदार, अगर तुमने महापारा को हाथ भी लगाया तो मैं तुम्हें हाथ से पकड़कर इस घर से बाहर निकाल दूंगा। ये सुनकर हाजरा हैरान रह जाती है कि उसकी कोई अहमियत ही नहीं है इस घर में। जिसके बाद दिखाया जाता है कि महापारा को बहुत अच्छी जॉब मिल जाती है और उसके रंग ढंग ही बदल जाते हैं। अब सुहेल आता है, उसको अच्छा खासा बेइज्जत करके निकाल देती है कि वहाँ पर हाजरा पहुँच जाती है और हाजरा कहती है कि एक शख्स से तुम्हारा पेट नहीं भरा था जो दूसरे पर हाथ लगाए बैठी हो। ये बातें सुनकर महापारा को बहुत बुरा लगता है और महापारा जानती है कि हाजरा सच्चाई जानती है। तो महापारा कहती है कि दुल्हन तो वही होती है भाभी जो पिया मन भाए, और आपके शोहर को तो मैं भा चुकी हूँ। ये बात सुनकर हैरान रह जाती है हाजरा, ये क्या बकवास कर रही हो तुम। जिस पर महापारा कहती है कि अगर आपको ये बकवास लग रही है तो बकवास ही सही, हकीकत से आप आशना थी, आपको सारी की सारी हकीकत पता थी भाभी, लेकिन आप तब खामोश रहीं और अब खामोश रहें क्योंकि अब आपके बोलने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि अब वही होगा जो मैं चाहूंगी। वहां से हाजरा को जाने का कह देती है और अब की दफा जब सुहेल घर पर आता है तो उससे कहती है कि क्या चाहते हैं आप। ये चाहते हैं कि मैं आपसे शादी कर लूं। ये सुनकर सुहेल कहता है कि हाँ, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। महापारा सुहेल से शादी तो कर लेती है, जैसा कि टीजर्स में भी दिखाया गया है कि महापारा रो रही है, लेकिन उसे अब किसी से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो सुहेल को भी जूते की नोक पर रखती है, वो सबको उनकी औकात दिखाती है
اور اماں جی سے تو وہ بات کرنا بھی پسند نہیں کرتی، کیونکہ انہوں نے اس کی تربیت کی تھی۔ انہیں اپنی تربیت سے زیادہ اپنے بیٹے عزیز تھے۔ انہوں نے اپنی بیٹی جیسی لڑکی کو اپنے بیٹوں کے آگے ڈال دیا، یہ بھی نہ سوچا کہ غلط کو غلط کہہ دیں اور صحیح کو صحیح کہہ دیں۔ ماہپارا اپنی جوب نہیں چھوڑتی اور ماہپارا کا ایٹیٹیوڈ بالکل بدل چکا ہے۔ سہیل اس کے پیچھے پیچھے ہوتا ہے لیکن ماہپارا اس کی طرف دیکھتی تک نہیں ہے، اس کی طرف دیکھنا پسند ہی نہیں کرتی۔ ادھر سے رعید جو کہ بے حد زیادہ پریشان ہے، اس کی محبت تو ختم ہوئی نہیں، وہ اب بھی محبت کرتا ہے ماہپارا سے۔ وہ واپس آ جاتا ہے اور اس کے سامنے حقیقت بھی آ جاتی ہے۔ ماہپارا اور سہیل بھیا نے شادی کر لی۔ یہ سن کر وہ حیران رہ جاتا ہے کہ سہیل بھیا نے کیسے ماہپارا سے شادی کر لی، وہ تو اسے بہن سمجھتے تھے نا، انہوں نے خود کہا تھا، لیکن وہ خود کیسے ایگری ہو سکتے ہیں اسے شادی کرنے پر؟ جس پر سہیل وہاں پر آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ میں تمہیں کیا بتاؤں بھائی، میرے پاس اور کوئی آپشن نہیں تھا۔ تو رعید کہتا ہے کہ نہیں، یہ بات یقین کرنے والی نہیں ہے بھائی۔ وہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ وہ اب اپنے بھائی کی جاسوسی کرواتا ہے تو اسے پتا چلتا ہے کہ اس کے بھائی نے پہلے بھی کتنی لڑکیوں کی زندگی برباد کی ہے، تو اس کے سامنے حقیقت آ جاتی ہے۔ اب ادھر سے ہاجرہ جو کہ سہیل کو برباد کرنا چاہتی ہے، وہ رعید کے سامنے ساری کی ساری سچائی کھول دیتی ہے کہ ہاں اس دن میں وہیں پر تھی اور وہ لیٹر تم نے نہیں بلکہ سہیل نے پھینکا تھا وہاں پر، اور میرے سامنے ہی ماہپارا گھر پر گئی تھی۔ میں نے ساری باتیں بھی سنی تھی کہ وہ سہیل سے کہہ رہی تھی سہیل بھیا آپ کیا کہہ رہے ہیں، اور سہیل آگے سے اسے آفرز دے رہا تھا۔ یہ سن کر رعید کہتا ہے لیکن آپ ایک عورت ہو کر دوسری عورت کو برباد ہوتا ہے کیسا دیکھ سکتی ہیں؟ آپ نے اس وقت یوں نہیں بولا، جس پر صاف صاف بتا دیتی ہے کہ میں بدلہ لینا چاہتی تھی ماہپارا سے، ہمیشہ اس نے میرے حق پر ڈاکہ ڈالا ہے، اور امی جی انہیں تو بہت یقین تھا نا اپنی تربیت پر، جیسے ہی پتا چلا کہ وہ تم سے محبت کرتی ہے انہوں نے اپنی آنکھیں سر پر رکھ لیں۔ انہوں نے بھی سب کچھ جھوٹ بولا تھا، انہوں نے کچھ اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا تھا، وہ بس ماہپارا کو اس گھر سے اب نکالنا چاہتی تھی تاکہ ماہپارا تمہاری زندگی سے نکل جائے۔ یہ ساری باتیں رعید کو توڑ دیتی ہیں۔ رعید گھر آتا ہے اور اپنے بھائی سے لڑ پڑتا ہے کہ آپ ایسا کیسے کر سکتے ہیں میرے ساتھ، آپ جانتے تھے کہ میں محبت کرتا ہوں ماہپارا سے، اور امی جی آپ نے یہ سب کچھ کیسے کیا میرے ساتھ؟ وہ اپنے باپ کو بھی ساری کی ساری حقیقت بتا دیتا ہے کہ اس کا باپ وہیں پر گر جاتا ہے۔ اب انہیں لے کر ہاسپٹل جایا جاتا ہے اور وہ بار بار ماہپارا کو بلا رہے ہیں۔ ماہپارا وہاں پر آتی ہے تو وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں، مجھے معاف کر دو، مجھے ہمیشہ سے ہی یقین نہیں آتا تھا کہ میری ماہپارا ایسا کر سکتی ہے۔ جس پر ماہپارا کہتی ہے لیکن یقین تو کر لیا تھا نا آپ نے، لیکن انہیں معاف کر دیتی ہے۔ ادھر سے دکھایا جاتا ہے کہ ماہپارا فیصلہ کر لیتی ہے کہ اس کا اس گھر میں آنے کا مقصد صرف اور صرف یہی تھا کہ وہ اس گھر والوں کو ان کی حقیقت دکھا سکے، اپنی سچائی ثابت کر سکے۔ اب وہ یہاں پر نہیں رہے گی، وہ اپنی دادی کو لیتی ہے اور وہاں سے چلی جاتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ میں وہ خلا کے پیپرز بھیج دیتی ہے سہیل کی طرف۔ اب وہ ایک بہت اچھا لائف سٹائل گزار رہی ہے، اسے کسی بات سے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا، وہ روتی ہے تو صرف اکیلے میں، لیکن پہلے سے بہت زیادہ مضبوط ہو چکی ہے۔ اب رعید اسے مارے مارے ڈھونڈ رہا ہے، ہر طرف پھر رہا ہے کہ کہیں سے اسے ماہپارا مل جائے، اور آخرکار اسے ماہپارا مل ہی جاتی ہے جو کہ ایک بہت اونچی پوسٹ پر موجود ہے۔ ماہپارا سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن ماہپارا اس کی طرف دیکھنا تک گوارا نہیں کرتی، تو رعید اس کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہے، اس کے پیر پکڑتا ہے، گھر آتا ہے، دادی سے معافی مانگتا ہے، سب کے آگے ہاتھ جوڑتا ہے، منتیں کرتا ہے، مجھے معاف کر دو، میرے سامنے تو حقیقت جو دکھائے گی میں نے تو اسی پر یقین کرنا تھا نا، مجھے معاف کر دو، میں نے تم پر یقین نہیں کیا۔ جس پر ماہپارا کہتی ہے کہ مجھے دکھ آپ پر نہیں ہے، مجھ پر یقین تو میری امی جی نے بھی نہیں کیا، مجھ پر الزام تو انہوں نے بھی لگا دیا۔ اب وہ آخرکار رعید کو معاف کر ہی دیتی ہے۔ رعید اور ماہپارا شادی کر لیتے ہیں اور ایک اچھی زندگی گزارتے ہیں۔ ادھر سے سہیل جو نہ گھر کا رہا نہ گھاٹ کا رہا، اس کے گھر والے بھی اس سے نظریں نہیں ملاتے، اور ہاجرہ بھی اسے چھوڑ کر جا چکی ہے۔ اب اس کے ماں باپ بھی رعید کا انتظار کرتے رہتے ہیں لیکن رعید لوٹ کر نہیں آتا۔ ویورز آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ سیریل کیسا لگا؟ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو۔